बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बड़ी खबर ये सामने आई है कि इमरान खान साहब को ख़तरनाक बीमारी लाहक हो गई है और इसके लिए उनको फौरी ऑपरेशन की ज़रूरत है। लेकिन अभी तक ये पता चल रहा है कि एक तो सरकारी सतह पर इसको छुपाया जा रहा है, कोई इसकी तस्दीक सरकारी सतह पर नहीं की जा रही, और दूसरी बात ये है कि जेल हुकाम चाहते हैं कि जेल के अंदर ही इलाज किया जाए, किसी को शायद कानो कान खबर ना हो इसलिए। लेकिन बात यह है कि ज़ाहिर है कि डॉक्टर्स को बुलाया गया और जब उन्होंने मुआयना किया तो उसके बाद उन्होंने कहा कि ये मामला यहाँ जेल में हल नहीं हो सकता, इसके लिए ऑपरेशन की ज़रूरत पड़ेगी, हॉस्पिटल ले जाना पड़ेगा। अब ये बड़ी ख़तरनाक बात है और इसका बताया जा रहा है क्योंकि ज़ाहिर एक मेडिकल टर्म है, इससे इमरान खान साहब की आँख के खुदा न खास्ता ज़ाया होने का भी ख़तरा है। ये आँख की बीमारी बताई जा रही है और इसकी डिटेल्स सामने आ रही हैं। अब आप ये देखिए कि ये कहते थे कि जी ये टूटता नहीं है, ये बीमार नहीं होता, ये अस्पताल नहीं गया, तो कुछ तो हमें ऐसा मिले कि जिस तरह से हम थे ये वैसा ही हो। तो अब इमरान खान साहब को एक ऐसी ख़तरनाक बीमारी की तशख़ीस हो रही है कि जिसकी वजह से उनको हॉस्पिटल जाना ही पड़ेगा। लेकिन ज़ाहिर है कि इमरान खान साहब का हौसला बड़ा बुलंद है और ये बीमारी ऐसी है कि जो आप प्लेटलेट्स गिरने का नहीं कह सकते कि प्लेटलेट्स गिर गए हैं या जी कमर में दर्द आ गया है, जो शहबाज शरीफ साहब के आ गया था और अब वो तकरीबन 4 साल हो गए हैं, बल्कि इससे भी ज़्यादा अरसा हो गया कि कभी आपने उसकी शिकायत नहीं सुनी। अब तो वो दौड़ते भागते हैं, बैनुल-मुक़ामी दौरों का रिकॉर्ड भी बना रहे हैं। लेकिन ये ख़बर असदुल्ला खान साहब बड़े ज़बरदस्त सहाफ़ी हैं, एंकर पर्सन हैं, वो ये ख़बर सामने लाए हैं और इस पर अब तमाम सहाफ़ी इस पर बात कर रहे हैं, तशवीश का इजहार कर रहे हैं। असदुल्ला साहब ने कहा है कि मेरा सोर्स ये दावा कर रहा है कि इमरान खान साहब को गुज़श्ता हफ्ते और इतवार की दरमियानी रात को, जो कि 24 और 25 जनवरी की दरमियानी रात बनती है, रात के दूसरे पहर पिम्स लाया गया। ये भी हाल ही की बात है, ये ज़्यादा देर नहीं हुई। अभी पिम्स हॉस्पिटल, जो एक बड़ा हॉस्पिटल है इस्लामाबाद का, वहाँ लाया गया इनको 24 और 25 जनवरी की दरमियानी रात को, और इन्हें आँख की बीमारी CRVO के इलाज के लिए इंजेक्शन दिया गया। इनको इंजेक्शन बाकायदा लगाया गया है इमरान खान साहब को। लेकिन मैं अभी इस खबर को गैर मुस्तस्दीक शुदा कह रहा हूँ क्योंकि मैंने अभी इसे डबल चेक करना है। सोर्स का दावा है कि 1-2 लोगों का स्टाफ था और इमरान खान साहब इनके साथ खुश उसलूबी से पेश आए और कहा कि मैं माजरत चाहता हूं कि आपको रात गए तकलीफ दी। अंदाज़ा लगाएं उस शख्स का हौसला कि वो कह रहा है कि माजरत चाहता हूं रात गए आपको तकलीफ दी, और बस 1-2 लोगों का स्टाफ था। ज़ाहिर है ज़्यादा लोग होंगे तो कहीं बात बाहर ना चली जाए, लेकिन ज़ाहिर स्टाफ था। उधर CCTV फुटेज से भी खबर निकल सकती है और भी सोर्सेज नहीं बताए जा सकते, वरना पता नहीं क्या क्या हो जाए। सोर्स के मुताबिक इमरान खान का मोराल ठीक था, अच्छी हालत में थे। इसको डबल चेक कर रहे हैं। असदुल्ला खान साहब कह रहे हैं कि इमरान खान की दाईं आंख में CRVO, अब इसका आगे टर्म का बताया भी जा रहा है कि ये कोई कॉर्निया जिस तरह आंख है उसके बारे में बताया जा रहा है इसका बीमारी का। इमरान खान की दाएं आंख में CRVO नामी बीमारी की तशख़ीस हुई है। इनकी दाईं आंख की वेन में ब्लॉकेज हो गई है, दाईं आंख की वेन में ब्लॉकेज है। इसका साइड इफेक्ट यह है कि मुनासिब इलाज ना होने की सूरत में बिनाई मुतासर हो सकती है। पिम्स अस्पताल के डॉक्टर्स इस सिलसिले में 3 विजिट 16, 19 और 21 जनवरी को कर चुके हैं। उन्होंने विजिट किए हैं और ये खबरें तो बाहर आई हैं कि जी टीम बुलाई गई है, कुछ का बता दिया जाता है, कुछ का नहीं बताया जाता है, जी टीम बुलाई जा रही है। लेकिन आज तक काफ़ी अरसा हो गया, अब इस बात को महीनों हो गए हैं कि इमरान खान साहब की बार बार दरख्वास्त पर या उनकी बहनों के कहने पर भी उनके ज़ाती मुआलिज से उनकी मुलाकात नहीं होने दी जा रही। किसी से भी अभी तो मुलाकात नहीं होने दी जा रही ना जी, वकील से भी नहीं। अदालत ने कहा कि आप उसके खिलाफ केस चलाना चाहते हैं एक्सपर पोस्ट का, तो वकील से मुलाकात तो करवा दें, सलमान राजा से मुलाकात ही करवा दें। तो मुलाकात नहीं होगी, केस आगे कैसे बढ़ेगा? तौहीन अदालत की वरना कार्रवाई का फिर देख लेंगे बस, और अदालतें कुछ नहीं कर सकती। तो कह दिया देती हैं कि जी तौहीन अदालत कार्रवाई होगी, वकील को नहीं मिलने दे रहे, लेकिन मुलाकात नहीं होने दी जा रही, बहनों की भी नहीं होने दी जा रही, वकील की भी नहीं होने दी जा रही, डॉक्टर्स की भी नहीं होने दी जा रही। तो 3 विजिट का बता रहे हैं असदुल्ला साहब, 16, 19 और 21 जनवरी को कर चुके हैं डॉक्टर्स। जेल इंतजामिया का इसरार है कि इलाज यहीं किया जाए, जबकि डॉक्टर आरिफ ने लिख कर दिया है कि इनका इलाज यहां नहीं हो सकता। आप सोचिए जरा, डॉक्टर के लिख कर देने के बावजूद नहीं उनको ले जाया जा रहा और इंजेक्शन भी लगाना पड़ा है, इंजेक्शन लगाना पड़ा है, इमरजेंसी में ले जाना पड़ा है उनको हॉस्पिटल। फिर भी आप देखिए कि ये हालात हैं। ये अब कितना ये हुकूमत गिर सकती है इसका आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, जबकि डॉक्टर लिख कर दे रहा है कि यहाँ इलाज नहीं हो सकता, इन्हें ऑपरेशन थिएटर ले जाना पड़ेगा, 3 इंजेक्शन लगना है। डॉक्टर के मुताबिक मामला हसास है,
میں بغیر توجہ دیے اور پورا معائنہ کیے انہیں یہاں یعنی جیل میں ٹریٹمنٹ دے دوں اور کل کو انہیں نقصان ہو جائے تو یہ میرا ذمہ آ جائے گا، اس لیے میں یہ رسک نہیں لے سکتا کہ انہیں یہاں پر ٹریٹمنٹ دوں۔ یہ ہے جی پوری خبر۔ اب آپ اسی سے اندازہ لگا لیجئے کہ ڈاکٹر جو مرضی کہتا رہے، یہاں حکومت کو بس یہ ہے کہ نہیں اس کو باہر کیسے لے جانے دیں، کوئی جھلک آ گئی، کچھ نظر آ گیا، پتہ نہیں کیا ہو جائے گا۔ اس سے پہلے کان کی تکلیف ہو چکی ہے خان صاحب کو، معدے کی تکلیف کی شکایت بھی ہوئی ہے، لیکن وہ ڈٹے ہوئے ہیں۔ پھر خبر آتی ہے جو ایکسرسائز بھی کرتے ہیں، کان کی تکلیف کا اپنا مسئلہ سامنے آیا تھا جب ان کا ذاتی معالج ایک دفعہ ملا تھا، بہت عرصہ ہو گیا اس کو، اور معدے میں کچھ پرابلمز کا تھا، مگر ایک دن بھی انہوں نے نہیں کہا کہ جی مجھے آپریشن تھیٹر لے جاؤ، مجھے یہ کرو کہ جی مجھے ہاسپٹل داخل کروا دو، مجھے گھر بھیج دو، مجھے جانے دو، میں لیٹ گیا ہوں، فلاں ہو گیا ہے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، مجھے اے سی لگا کر دو، مجھے یہ چیز چاہیے۔ تو کوئی سردی گرمی پریشانی وہیں پر ہے جناب، ظاہر ہے کہ آپ نے دیکھا اب تو حکومت خود لے کر آئی تھی نا سپریم کورٹ میں، جب وہ ویڈیو لنک کے ذریعے پیشی تھی تو اس وقت تو بات آ گئی کہ جی کس حالت میں رکھا ہوا ہے، آپ نے دیکھ لیا تھا، وہ بظاہر کو 8x10 کی کال کوٹری ہے اور وہیں پر چھوٹی سی دیوار جس کے پیچھے وہ فلش لگا ہوا ہے اور کموڈ وغیرہ وہاں پر ہے، اور بس ایک بستر ہے چھوٹا سا اور ایک چھوٹی ٹیبل اور کرسی ساتھ ہے، کہ یعنی جائے نماز کی جگہ بھی وہاں پر مشکل نظر آتی ہے۔ تو یہ تصویر بھی سامنے آئی تھی۔ تو بہرحال جی ڈاکٹرز اپنی جگہ جو کہہ رہے ہیں، لیکن حکومت ابھی تک اس پر پردہ ڈالے ہوئے ہے۔ اسد اللہ صاحب خبر سامنے لائے ہیں۔ دوسری طرف ایک افسوسناک واقعہ، چونکہ ابھی وزراء بھی کہہ رہے تھے نون لیگ کے، جی ان پر اٹیک نہیں ہوتے، ان کے لوگ نہیں مرتے، یہ دہشت گرد ان کو کیوں چھوڑ دیتے ہیں؟ یہ سوال کیے جا رہے تھے نا، سوال اٹھائے جا رہے تھے، یہ تحریک انصاف کے بندے کیوں نہیں مارے جا رہے؟ تو ابھی کبھی پتہ چلتا ہے کہ کوئی حملہ ہو گیا ہے کسی پر، کئی لوگ جاں بحق ہو رہے ہیں، آئے دن اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں۔ اب ایک اور واقعہ سامنے آیا ہے، پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما طیب انصاری کے بیٹے اور تحصیل پریس کلب ڈڈیال کے ممبر عمران انصاری کو قتل کر دیا گیا۔ پولیس نے فوراً کارروائی کرتے ہوئے ملزم کو گرفتار کر لیا ہے۔ آزاد کشمیر کے علاقے ڈڈیال سے انتہائی افسوسناک اور لرزہ خیز واقعہ سامنے آیا ہے سنو نیوز کے مطابق، جس میں پورے علاقے میں سوگ ہے۔ پولیس ذرائع کے مطابق ملزم نے مقتول کی لاش کو دفن کر رکھا تھا، جسے پولیس نے برآمد کر کے تحصیل کے ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کیا۔ اسپتال میں پوسٹ مارٹم کا عمل جاری ہے۔ پولیس نے واقعے کے تمام پہلوؤں پر تحقیقات شروع کی ہیں۔ مزید تفصیلات جلد سامنے آئیں گی، اور پھر بڑے یعنی لوگ یہاں پر پہنچ گئے، شہریوں کی بڑی تعداد پہنچی اسپتال۔ پورے علاقے میں غم و غصہ، بے چینی ہے، اور یہ عظیم سانحہ اس کو قرار دے رہے ہیں، جو کہ مشہور شخصیت تھے، اور ان کی 3 ماہ قبل ہی شادی ہوئی تھی عمران انصاری کی، اور بہت زیادہ صدمہ ہے۔ ان کے بھائی وقاص انصاری نے بتایا کہ تقریباً 8:15 بجے گزشتہ رات وہ ایک گاڑی میں روانہ ہوئے تھے، جس کے بعد عمران کا موبائل فون بند ہو گیا، اور اہل خانہ نے رات بھر ان کی تلاش جاری رکھی، مگر ان کا کوئی سراغ نہیں مل سکا۔ اور پھر پتہ چلا، پولیس نے ڈڈیال نے اہل خانہ کو اطلاع دی کہ انہیں مار دیا گیا ہے عمران انصاری کو، اور گولی ماری گئی، پھر ریت میں چھپا دیا گیا ان کی لاش کو، اور پھر بعد میں چمیاری کے علاقے سے برآمد ہوئی ان کی باڈی، اور پولیس نے وقاص ولد ارشد کو گرفتار کر لیا ہے، اور واقعے کے محرکات جاننے کے لیے مختلف پہلوؤں سے تفتیش بھی کی جا رہی ہے۔ یہ بڑا ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے۔ تو اب لوگ تو یہ بتاتے ہیں، اب نام بتاتے ہیں کہ جی یہ لوگ مارے جا چکے ہیں تحریک انصاف کے۔ ابھی حال ہی میں اسی طرح ایک اور رہنما ہے، ان کی فیملی پر بھی اٹیک ہوا، کسی کے گھر پر اس طرح سے کبھی دستی بم کو کوڈ کاپٹر اس طرح سے حملے ہو رہے ہیں۔ تو پتہ نہیں اور اب کچھ لوگ کیا چاہتے ہیں کہ حکومت میں کہ کس طرح کے حملے ہوں تحریک انصاف کے لوگوں پر۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔